साल 9 में भी ऐसे ही हुआ था। मेरी तहरीर रिकॉर्ड पर रख लीजिए, मैं जो कह रहा हूँ इसको संभाल लीजिए। देखते रहना, बहुत जल्द कोई आला ओहदेदार सामने आएगा और ये इतराफ़ करेगा कि जलाओ घेराव ख़ुद उन्होंने करवाया था। जिनाह हाउस और दीगर अहम इमारतों और तनसीबात पर उनके अपने बंदों ने हमला किया था। बस कुछ अरसा इंतज़ार कीजिए। 9 मई को जो तोड़ फोड़ हुई, 9 मई को जिस तरह से पाकिस्तान की दिफाई तनसीबात को जलाया गया, जिस तरीके से इश्तियाल अंगेज़ी वहाँ पे नज़र आई, इसके पीछे सारे मंजरनामे को बताने के लिए कोई शख्स बाहर आएगा। वो बताएगा कि दरअसल कौन इसके पीछे था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसी कार्रवाई जो एक फरीक खुद अपनी तरफ से दूसरे पर मुद्दा डालने के लिए करता है, उसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा जाता है। 9 मई 2023 को जो कुछ हुआ, उसको भी कुछ लोगों की तरफ से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा जा रहा है कि ये इमरान खान और उनकी पार्टी को तहस नहस, तबाह बर्बाद करने के लिए किया गया था। कौन लोग इसके पीछे हो सकते हैं? मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान की वो पार्टी जो उन दिनों पीडीएम के साथ थी और इमरान खान के सख्त खिलाफ थी, एएनपी, एमक्यूएम और इसके अलावा भी कई पार्टियां जो इमरान खान की पार्टी को बिल्कुल ही तबाह करके रख देना चाहती थी। ऐसा कोई और फरीक भी हो सकता है जिसकी तरफ से ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया हो। कुछ लोगों की तरफ से तो ये भी कहा जाता है कि ये पाक फ़ौज की तरफ से रचाया गया एक ड्रामा था, लेकिन इसके साथ इत्तेफाक नहीं किया जा सकता। पाक फ़ौज इस तरह से कतई तौर पर नहीं कर सकती, लेकिन पाक फ़ौज की आड़ में कोई और लोग ऐसा ज़रूर कर सकते हैं। जैसे उन दिनों निगरान हुकूमत थी, निगरान हुकूमत के वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब के वज़ीर इत्तलात आमिर मीर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा था कि अगर हम चाहते तो ये कार्रवाई रोकी जा सकती थी, पुलिस से सारे मामले को रोक सकती थी, लेकिन पुलिस को कहा गया था कि आपने किसी किस्म की इस वजह से, उस वजह से, फ़लाँ वजह से, फ़लाँ वजह से कार्रवाई नहीं करनी। ये आमिर मीर की तरफ से कहा गया था। तो कुछ लोगों की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि ये सारी की सारी कार्रवाई पंजाब हुकूमत की तरफ से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तौर पर की गई थी। पंजाब हुकूमत के पीछे कौन था, इनको लाने वाले कौन थे? हो सकता है कि उनमें से किसी की शय पर ये सारा कुछ किया गया हो, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हुआ हो। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन तो यकीनी तौर पर यह कहा जा रहा है कि है, लेकिन इसके पीछे कौन था, हतमी तौर पर कोई नतीजा अखज़ नहीं किया जा सकता। लेकिन कल ऐसा हो सकता है कि कोई शख्स सामने आए, वो आके बताए कि इसके पीछे कौन था। इस हवाले से सत्तार चौधरी साहब ने तारीखी तनाजुर में एक आर्टिकल लिखा है, वो आपके सामने रखते हैं। उससे कई परत खुलते हुए आपको नज़र आएंगे। मुलाहिजा कीजिए सत्तार चौधरी साहब अपने आर्टिकल में क्या कहते हैं। ये जनवरी 1933 की बात है। सियासी जोड़ तोड़ करके एडोल्फ हिटलर जर्मनी का चांसलर तो बन गया, लेकिन उसे मुतलक इक़्तिदार दरकार था। 27 फरवरी 1933 को जर्मन पार्लियामेंट रिश्ताग में अचानक आग भड़क उठी। आतिशज़नी का इल्ज़ाम बराह रास्त कम्युनिस्टों पर लगाया गया। हिटलर हुकूमत के एक ताकतवर वज़ीर बर्मन गोरिंग ने दावा किया था कि आग लगने से पहले हवाई जहाज़ों ने बर्लिन में कम्युनिस्ट लिटरेचर बखेर दिया था। इस आतिशज़नी को बुनियाद बनाकर हिटलर ने मुतलक इख्तियारात हासिल कर लिए और अपनी पार्टी को मुसल्लह जत्थों की मदद से तमाम सियासी मुखालफिन को मिलियामेट कर दिया। रिश्ताग फाइट डेक्री नामी कानून पास करके आज़ादी, इजहार राय, इज्तिमा और प्रेस पर पाबंदियाँ आयद कर दी गईं। फ़ोन टैपिंग को कानूनी करार देकर पुलिस को तफ्तीश की हदूद से आज़ाद कर दिया। सिविल आज़ादी पर कदगनें लग गईं। कई बरस बाद हिटलर के दस्ते रास्त गोरिंग ने अपने जानों पर हाथ मारते हुए इकरार किया था रिश्ताग में उसने आग लगाई थी। एक और वाक़या भी मुलाहिज़ा कीजिए। ये मार्च 1924 की बात है। सोवियत यूनियन में लेनिन की मौत के बाद स्टालिन ने हुकूमत तो संभाल ली, लेकिन कद्दावर बिल्शेविक रहनुमाओं की मौजूदगी में उसके हमराना अज़ाइम अधूरे थे। 1 दिसंबर 1933 को पोल्ट ब्यूरो का रुकन सरगई कैरोफ कत्ल कर दिया गया। कैरोफ के कत्ल की आड़ में स्टालिन ने मुकदमात का सिलसिला शुरू किया और कम्युनिस्ट पार्टी की पूरी क़यादत कत्ल कर दी।
پھر سیاسی کارکنوں، دانشوروں اور فوجی قیادت کے خلاف تطہیری مہموں کا سلسلہ جاری ہوا، جن میں لاکھوں افراد قتل ہوئے، اور اس طرح اسٹالن ایک قتل کی آڑ میں مکمل آمریت نافذ کر کے سیاہ و سفید کا مالک بن گیا۔ چلو آگے چلتے ہیں۔ ستمبر 1999 کی بات ہے۔ یہ واقعہ بھی روس میں ہی پیش آیا۔ ولادیمیر پیوٹن اس وقت نئے وزیر اعظم بنے تھے۔ ستمبر 1999 کو ماسکو میں لوگوں کے گھروں میں بھیانک بم دھماکے ہوئے۔ اس میں 300 سے زائد لوگ مارے گئے، 2000 کے قریب زخمی ہوئے۔ پیوٹن نے ان دھماکوں کا ذمہ دار چیچن علیحدگی پسندوں کو ٹھہرایا اور چیچنیا پر حملہ کر دیا۔ یہ جنگ کئی سال تک جاری رہی، ہزاروں افراد مارے گئے۔ اس وقت کی اپوزیشن نے یہ آواز بھی اٹھائی تھی کہ ان بم دھماکوں کی آزاد تحقیقات کی جائیں، لیکن پیوٹن نے ایسا نہ ہونے دیا۔ آخر 3 رکنی کمیشن بنانا پڑا۔ انکوائری کے دوران ہی کمیشن کے 2 افراد کی اچانک موت ہو گئی، تیسرے کے خلاف کچھ مقدمات کھل گئے اور انہیں جیل میں ڈال دیا گیا۔ بم دھماکے کرانے کا مقصد صرف یہی تھا، عوام کو خوف زدہ کر دیا جائے، ڈرایا جائے اور آپ کے ملک کو علیحدگی پسندوں سے خطرہ ہے، ملک کے ٹکڑے ہو سکتے ہیں، ایسے میں صرف ملک اور عوام کو صرف پیوٹن ہی محفوظ رکھ سکتا ہے۔ اس مقصد میں پیوٹن کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد پیوٹن ملک کے صدر بن گئے اور اب 2024 ہے۔ پیوٹن اب تک روس کے صدر ہیں۔ ان بم دھماکوں کے بعد کچھ عرصے بعد انکشاف ہوا کہ یہ بم دھماکے روسی خفیہ ایجنسی نے ہی کروائے تھے۔ اہم بات، پیوٹن وزیر اعظم بننے سے پہلے اسی خفیہ ایجنسی کے اہم عہدے پر تعینات تھے۔ چلتے ہیں اٹلی، اور یہ بات ہے 1922 کی۔ جعلی مارچ کر کے مسولینی وزیر اعظم تو بن گیا، لیکن اس کی خواہش مطلق العنان اقتدار کی تھی۔ جون 1923 میں اس نے آئین میں منمانی ترامیم کر کے ایسے انتخابی قوانین منظور کروا لیے جن سے اس کی 2/3 اکثریت یقینی ہو گئی۔ اپریل 1924 کے انتخابات میں حسب توقع مسولینی بھاری اکثریت سے انتخاب جیت گیا، تاہم سوشلسٹ پارٹی کے رہنما جاکومو ماتیاوتی نے پارلیمنٹ میں سخت مزاحمت کی۔ ماتیاوتی کی تقریر اس قدر زوردار تھی کہ مسولینی بلبلا اٹھا۔ جاکومو ماتیاوتی کو اغوا کر کے قتل کر دیا گیا۔ اس قتل کی آڑ میں مسولینی کے لڑاکا دستوں نے ایسا قتل و غارت کا بازار گرم کیا کہ اٹلی میں مسولینی کا کوئی سیاسی مخالف باقی نہ رہا۔ عظیم مفکر گرامچی بھی داروگیر کی اس مہم میں گرفتار ہوا اور 1937 میں اپنی موت تک قید رہا۔ چند سال بعد مسولینی نے تسلیم کیا کہ ماتیاوتی اس کے حکم پر قتل ہوا تھا۔ پڑوسی ملک بھارت چلتے ہیں۔ 14 فروری 2019 کی بات ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کشمیر کے جنوبی ضلع پلوامہ میں دھماکہ خیز مواد سے لدی کار انڈین نیم فوجی دستے کے اہلکاروں سے بھری ایک بس سے جا ٹکرائی، 40 سے زائد اہلکار ہلاک ہو گئے۔ بھارت نے پاکستان کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا۔ بعد میں انڈین فضائیہ کے جنگی طیاروں نے پاکستان کے علاقے بالاکوٹ میں فضائی بمباری کر کے جیش محمد کی تربیت گاہ کو تباہ کرنے اور سینکڑوں عسکریت پسندوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا۔ گو کہ اس دوران پاکستانی ایئر فورس نے اگلے روز انڈین ایئر فورس کا ایک طیارہ مار گرایا اور اس کا پائلٹ ابھینندن پاکستان میں قید ہو گیا، جبکہ دوسرا طیارہ بھی مار گرایا گیا، لیکن وہ جہاز مقبوضہ کشمیر میں جا کے گرا تھا۔ ابھینندن کو گرفتار کیا گیا تھا، لیکن انڈیا میں اس کارروائی کو پاکستانی شرارتوں کا منہ توڑ جواب قرار دیا گیا تھا۔ ابھینندن کو بہت بڑے ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ چند دنوں بعد جموں کشمیر کے سب گورنر ستیا پال ملک نے مودی حکومت کا بھانڈا پھوڑ دیا اور کہا کہ یہ حملہ خود مودی حکومت نے کروایا تھا اور انہیں چپ رہنے کی ہدایت کی گئی تھی۔ یہ سب کیا ہے؟ اور یہاں پہ یہ بھی بات کر دیں کہ بھارت کی طرف سے ایک ٹرین کو بھی آگ لگائی گئی تھی، سمجھوتا ایکسپریس کو۔ بعد میں ثابت ہوا کہ یہ سارا کچھ بھی انڈین ایجنسیوں کی طرف سے کیا گیا تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ ایسے حادثات یا سانحات کو فالس فلیگ آپریشن کہا جاتا ہے۔ طاقتور لوگ کسی نہ کسی سانحہ کی آڑ میں اپنے مقاصد، اپنی خواہشات کی تکمیل کرتے ہیں اور سانحہ کے ذمہ دار بھی خود ہوتے ہیں۔ سانحہ 9 میں بھی ایسے ہی ہوا تھا۔ میری تحریر ریکارڈ پر رکھ لیجئے، میں جو کہہ رہا ہوں اس کو
संभाल लीजिए, देखते रहना, बहुत जल्द कोई आला ओहदेदार सामने आएगा और ये इतराफ़ करेगा कि जलाओ घेराव ख़ुद उन्होंने करवाया था। जिनाह हाउस और दीगर अहम इमारतों और तनसीबात पर उनके अपने बंदों ने हमला किया था। बस कुछ अरसा इंतज़ार कीजिए। ये आपके सामने उस्ताद चौधरी का हमने आर्टिकल रख दिया। आपने देख लिया कि किस तरह से उन्होंने तारीख़ी हवाले देते हुए ये साबित करने की कोशिश की है कि 9 मई जिस तरह से बर्पा किया गया, 9 मई जिस तरह से हुआ, 9 मई को जो वाक़यात हुए, 9 मई को जो तोड़ फोड़ हुई, 9 मई को जिस तरह से पाकिस्तान की दिफाई तनसीबात को जलाया गया, जिस तरीके से इश्तियाल अंगेज़ी वहाँ पे नज़र आई, इसके पीछे सारे मंजरनामे को बताने के लिए कोई शख्स बाहर आएगा। वो बताएगा कि दरअसल कौन इसके पीछे था। इजाज़त दीजिए और इंतज़ार कीजिए कि हक़ाइक़ क्या हैं। अल्लाह हाफ़िज़।